अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम कम्युनिटी सर्विस विद महमूद मारफानी के साथ फरा इकबाल एक बार फिर आपके साथ। सबसे पहले तो मैं आप लोगों के लिए दुआ करती हूँ कि आप लोग इस नए कोविड-19 के दौर में जो एकदम दोबारा नए सिरे से एक लहर आई है इसकी, उसमें महफूज रहें, बल्कि हम सबको अल्लाह ताला महफूज रखे इससे। और साथ साथ प्रोग्राम का थोड़ा सा तारुफ भी पेश कर दूँ कि इस प्रोग्राम में हम कोशिश करते हैं, बल्कि हमारे जो महमूद मारफानी साहब गेस्ट होते हैं वो कोशिश करते हैं कि जितने भी रिसोर्सेज कम्युनिटी के हवाले से हैं और जो भी ज़रूरियात हैं, मसाइल हैं कम्युनिटी के, उनसे उनको रिलेट कर दें, उनके साथ उनको कनेक्ट कर दें, और जो भी उनका मसला हम हल कर सकते हैं, हम कोशिश करते हैं अपने वसाइल से उनका मसला जो है वो हल कर सके। इसमें हम आपको दावत देते हैं कि आप हमारे साथ आएँ और इस प्रोग्राम में शामिल हो जाएं, इस काम में शामिल हो जाएं। और अगर आप गौर करें तो देखें कि हम सब अपने अपने एक साइकिल में, एक रट में चले जा रहे हैं। हमारे अपने मसाइल हैं, हमारी अपनी ज़िंदगी है, अपना सब कुछ है, बिल्कुल ठीक है, ऐसा ही है। लेकिन अगर हम गौर करें तो इस दुनिया से बाहर भी एक दुनिया है, और अल्लाह ताला ने हमारे जहन में, दिल में, जिस्म में बहुत कैपेसिटी रखी है। लेकिन मैंने ये देखा है कि हम अपनी इस कैपेसिटी को, अपनी ब्रेन कैपेसिटी को, अपनी फिज़िकल कैपेसिटी को बहुत इस्तेमाल नहीं करते, बहुत ही कम, थोड़ा सा इस्तेमाल करते हैं। लेकिन अगर आप चाहें तो आप उसकी बाकी कैपेसिटी भी यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि आप देखें, कभी कभी लोग मुझसे पूछते हैं कि जी आप इतने सारे काम कैसे कर लेती हैं। तो मैं यही करती हूँ, मैं कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं करती, मैं सिर्फ उस कैपेसिटी को इस्तेमाल करती हूँ। तो आप लोग भी कोशिश करें कि उस कैपेसिटी को इस्तेमाल करें, अपनी छोटी सी दुनिया से बाहर जो एक और दुनिया है उस दुनिया को देखें, गौर करें, देखें कि आप क्या वॉलंटियरिज्म कर सकते हैं, क्या काम कर सकते हैं, आके हमारे साथ क्या हेल्प कर सकते हैं। आके हेल्प किसी भी तरीके से हो सकती है, बहुत, देयर आर सो मेनी वेज यू कैन हेल्प। तो आइए चले मुलाकात करते हैं मारफानी साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिक यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन। थैंक यू वेरी मच फरा, आपने बहुत अच्छा एक्सप्लेन किया। और हमारा बुनियादी मकसद भी यही है कि हम एक छोटा सा ब्रिज है जो कि ज़रूरतमंदों और ज़रूरत पहुंचाने वालों के दरमियान है। और अल्लाह का करम है, हमने बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज मोबिलाइज कर लिए हैं, और हमारे पास सारी मोबिलाइज रिसोर्सेज हमने अपनी वेबसाइट पे जमा कर दिए हैं, जिसका नाम है helps4needy.com। तो उस पर आप जाएं, इंशाल्लाह आपको सारी ज़रूरियात की चीज़ें, खुसूसन पूरे अमेरिका के लिए बहुत सारे सब्जेक्ट है, अभी हम आगे जाके बात करेंगे। और रोज़ाना की बुनियाद पे भी हमें गवर्नमेंट की रिसोर्सेज आ रही हैं। हम रोज़ाना की बुनियाद पे गवर्नमेंट की रिसोर्सेज अगर फरा इजाज़त दें तो कुछ ज़रूरी 2-3 बातें मैं कहना चाहता हूँ। जब ये आप कहते हैं ना फरा इजाज़त दें, तो बाद में मुझसे सवाल होते हैं कि फरा ऐसा क्या कह देती है मारफानी साहब को कि मारफानी साहब इजाज़त मांगते हैं। हालांकि हकीकत ये है कि मुझे इनसे इजाज़त मांगनी पड़ती है बोलने के लिए। नहीं, देखिए, ये आपका बड़ापन है, और ये आपका एक इतना काम बड़ा, आपने ही इसकी इब्तिदा की है, और ये सारा क्रेडिट आपको TV1 USA को जाता है कि आपने इसकी अहमियत समझी है। लोग पैसे के पीछे भागते हैं कि पैसा मिले तो हम काम करें। जितना मीडिया है, जब जाहिर है कि उनके खर्चे हैं, मुफ्त तो नहीं होता है ना, सारे काम के लिए पैसे हैं, स्टूडियो है, कैमरे हैं, किराया है, सैलरीज है, इक्विपमेंट्स हैं, तो जाहिर कि कोई फ्री नहीं कर सकता। लेकिन TV1 USA यानी माशाल्लाह इतना बड़ा काम किया, और मैं समझता हूँ अल्लाह ताला उनको उसका अजर दे, क्योंकि दे आर पेइंग बैक। तो आप सब भी दुआ करें और आप आएँ, आप शरीक को देखें। ये 2 वर्ड है, एक मैं और एक है हम। मैं हम कहता हूँ, हम का मतलब हम हाथ मिला रहे। मैं अकेला कुछ नहीं कर सकता जब तक लोग एक दूसरे से हाथ नहीं मिलेंगे। तो वर्ड है इंपॉर्टेंट, हम, नो में। जो जब भी मैंने में किया है, मैंने जूते खाए। इट इज ऑलवेज हैव टू बी हम सब काम करते हैं, मैं अकेला कुछ भी नहीं करता। और हमारे सामने मिसालें मौजूद हैं कम्युनिटीज़ की जो हम की बुनियाद पे काम करती हैं। आप उन कम्युनिटीज़ को देखें कि वो तरक्की कर रही हैं, तरक्की के रास्ते पर गामजन हैं, और उनके लोग जो हैं वो बेहतर इक्विप्ड हैं, वो अपने वसाइल यूज़ करते हैं अपने लोगों के लिए। तो मैं कुछ 2-3 चीज़ें बता दूं जो कि मुझे, मेरी नज़र में बहुत ज़रूरी हैं। पहले तो हम आ जाते हैं थोड़ा सा जो कोविड क्या है, आजकल क्या हालात है। जी जी। तो हैरिस काउंटी में तकरीबन जो है
1,40,900 केसेस आ चुके हैं और तकरीबन हैरिस काउंटी सिर्फ ह्यूस्टन की तरफ और कोई 2572 यानी 2600 डेथ हो चुकी है और पूरे टेक्सास में तकरीबन 7,68,000 केसेस रजिस्टर हुए और 15,900 के करीब डेथ हो चुकी है। उसी तरह पूरे अमेरिका में तकरीबन 7.1 मिलियन केसेस रजिस्टर हुए और मोर देन 200,000 डेथ हो चुकी है। तो आप देखेंगे अल्लाह ताला का और पूरी दुनिया में तकरीबन 33 मिलियन केसेस रजिस्टर हुए हैं और तकरीबन 1 मिलियन डेथ हो चुकी है। तो ये कोई मामूली बात नहीं है और आप इससे अंदाजा लगा लें कि कितनी बड़ी क्राइसिस नॉट ओनली इन ह्यूस्टन एंड नॉट ओनली इन अमेरिका ऑल ओवर द वर्ल्ड एक मसाइलों का अंबार लुट चुका है। तो मेरा कहने का मतलब ये कि देखिए अभी भी जो केसेस बढ़ रहे हैं, एहतियात खत्म नहीं हुई, नए सिरे से लहर आई है, एहतियात खत्म नहीं हुई है। जब भी सर्दी बढ़ेगी तो आपको अंदाजा होगा कि हमने एहतियात, क्योंकि फ्लू आएगा और ये फ्लू से कनेक्टेड है, तो आप पूरी एहतियात करेंगे कि आप मास्क लगाएंगे, आप अपने आप को सैनिटाइज रखेंगे और कम से कम मिलेंगे, सोशल डिस्टेंसिंग रखना जरूरी। हत्ता कि अभी हमारे यहाँ गवर्नमेंट ने अबाउट 75% अलाउ कर दिया, रेस्टोरेंट हो गए। दूसरी बात जो है कि हमारे अमेरिका में रहते हुए हमें जो जरूरी है वो सेंसस में आपका रजिस्ट्रेशन होना जरूरी है, वो जल्द खत्म हो रहा है। उसकी जो वेबसाइट है mycensus.government पे आप डायरेक्ट ऑनलाइन पर रजिस्टर करें। आपको इसमें ना अपने स्टेटस का कोई मसला है ना आपकी इंफॉर्मेशन कहीं शेयर होगी। आप अगर रजिस्टर होते हैं, जैसे टेक्सास में या ह्यूस्टन में लोग हैं, तो अगर हम रजिस्टर होते हैं तो हमारे शहर को, हमारे जो स्टेट है उसको ज्यादा फंड मिलते हैं, उससे हमारे क्लिनिकें बढ़ाते हैं, हॉस्पिटल बढ़ाते हैं। कॉलर है, कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, आप ऑन एयर हैं। हेलो जी, आप ऑन एयर हैं। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कहाँ से बात कर रही हैं आप? हेलो, कॉल ड्रॉप हो गई। तो मैं ये कह रहा था, एक तो सेंसस बहुत जरूरी है जिसकी वजह से हमारी जो स्टेट है उसको ज्यादा पैसे मिलते हैं। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है जिससे हमारी जो सहूलतें बढ़ जाती हैं। सपोज कि अगर 100 आदमी है और उसमें से 50 का रजिस्ट्रेशन है, 50 नहीं है, तो हमें पैसे 50 लोगों के मिलते हैं। तो वो 50 लोगों पे हमें 50 के पैसे 100 पे खर्च होते हैं। तो हमारे वसाइल, हम शिकायत करते हैं कि स्कूलें नहीं है, हमारे पास क्लिनिक नहीं है। अब तो ये सहूलतें बढ़ती, तो ये आपका एक कौमी फरीजा है, इसको मरदमशुमारी कहते हैं। अगेन मैं आपकी ही बात दोहराऊंगी कि इसमें हमें इंडिविजुअल से निकल के हम पे आना होगा। जब तक हम की हैसियत से नहीं सोचेंगे, ये सारी बातें हमारी समझ में नहीं आएंगी कि ये क्यों जरूरी है। हो सकता है आपको और मुझे इसकी जरूरत ना हो, लेकिन हो सकता है तीसरे थर्ड पर्सन को इसकी जरूरत हो। तो हम बहैसियत कौम, हमारी जिम्मेदारी है, हमारा फर्ज है कि हम पूरी कौम के लिए काम करें जहां भी कर सकते हैं। इसमें सेंसस में किसी का कोई नुकसान नहीं है, किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, लेकिन इसमें पार्टिसिपेट करें। और वोटर रजिस्ट्रेशन वो भी आप जरूर करें ताकि आप जो है वोटिंग में हिस्सा लें, क्योंकि ये अगर हम हिस्सा नहीं लेंगे तो हम कट जाएंगे। हमारी आने जाने वाली जनरेशन जो है उसको पता ही नहीं है कि हम मुल्क में क्या किया जा रहा है। हम अमेरिका में रहते हैं तो वी आर ए पार्ट ऑफ अमेरिका, वी हैव ए राइट, हमारे साथ और हमारी ड्यूटीज हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम, आप होने रहे। जी वालेकुम सलाम। मुझे ये अभी मैं मारफानी साहब का सेंसस के बारे में सुन रहा था, तो ज्यादातर जो कंसर्न है, मेरा तो नहीं है लेकिन बहुत सारे लोगों का ये है कि जो डेटा आप लोग या सेंसस के जरिए कलेक्ट किया जाता है वो कहीं और इस्तेमाल होता है, मतलब जिस तरह होमलैंड सिक्योरिटी हो गया या इमिग्रेशन को हो गया। तो इसमें थोड़ा क्लियर करें अगर आप, तो ज्यादा लोगों को काफी जो है ना वो चीजें क्लियर हो जाएगा। मैं बार बार इसीलिए कह रहा हूं कि आपका डाटा गारंटीड गवर्नमेंट ऑफ अमेरिका ने प्रोटेक्ट कर दिया है कि ये डाटा कहीं भी, इमिग्रेशन, होमलैंड सिक्योरिटी, कहीं भी ये डाटा शेयर नहीं किया जाएगा और इसकी गारंटी दे दी गई है। इसलिए मैंने पहले कहा कि आप बेधड़क होके करें, तो ये उन्होंने गारंटी कर दिया। तो आप प्लीज, मैं वजाहत करता हूं कि ये डाटा कहीं भी शेयर नहीं किया जाता। आप उनकी वेबसाइट पे जाके पढ़ सकते हैं और ये सारी वजाहतें वहाँ डिटेल में मौजूद है। तो आप इससे बेखबर, जब वो एक बार कह देते हैं ना, जब गवर्नमेंट एक बार कह देती है कि नहीं शेयर होगा तो नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ लॉज इतने सख्त हैं
کہ کبھی بھی یہ بات اگر لیک کر جائے گی تو سب ٹربل میں آ جائیں گے, پرابلم میں آ جائیں گے. اور میں خود ذاتی طور پہ ایکسپیرینس کر چکی ہوں بے شمار جگہوں پر کہ ایک چیز کا ڈیٹا جو ہے وہ دوسرے ادارے کو کبھی نہیں دیا جاتا انٹل انلیس گورنمنٹ اعلان کرے اس کا, ادروائز وہ نہیں شیئر کیا جاتا بالکل بھی. آپ اس سے بالکل بے فکر ہو جائیں. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے. تو دوسری ایک بہت بڑی امپورٹنٹ بات جو بتانی ہے کہ اسٹیمولس چیک جن لوگوں کو اب تک نہیں ملے پہلے والے, تو اس کے لیے اب 15 اکتوبر لاسٹ ڈیٹ ہے. آپ irs.government/mypayment پہ جائیں, اور آپ کا اگر ٹیکس پچھلے 5 سال کا نہیں بھی بھرا ہے اور آپ کے پاس سوشل سیکورٹی ہے تو پلیز آپ ادھر دوبارہ ان سے رابطہ کریں. آج کل وہ باقاعدہ خود آپ کے فون پہ کال کر کے بھی جواب دیتے ہیں. فون نمبر انہوں نے شیئر نہیں کیا لیکن میرے پاس ہے, وہ میں یہاں بھی نہیں دے سکتا, تو وہ آپ مجھ سے لے لیں. لیکن آپ کو میں نے بتایا irs.government/mypayment پہ جائیں اور آپ کا پیمنٹ وہاں چیک کریں, اور اس پیمنٹ کی بنیاد پہ آپ کو ساری رپورٹ مل جائے گی. دوسرا جو ہے انمپلائمنٹ ابھی بھی دے رہے لوگ. خصوصی بات جو خاص طور پہ ہیوسٹن کے لیے ہے وہ ہیرس کاؤنٹی اور فورٹ بین کاؤنٹی کی جو رینٹل اسسٹنس پروگرام ہے وہ ابھی بھی وہ لوگ ایکسیپٹ کر رہے ہیں اپلیکیشنز, اور میری ویب سائٹ پہ دونوں کے بارے میں ڈیٹیل انفارمیشن ہے اور ایک آدھ ویب سائٹ کے فون نمبر بھی ہیں. اس کے علاوہ ماشاءاللہ مجھے کل پتہ چلا کہ اس سنڈے کو النور جو مسجد ہے ہمارے یہاں انہوں نے بھی ڈسٹریبیوٹ کیا ہے, اور یہ رینٹل اسسٹنٹ کا ان کو بھی ہیلپ ملی ہے. تو انہوں نے ہر جمعے کو وہ وہیں لوگوں سے انفارمیشن لیتے ہیں, اور ماشاءاللہ انہوں نے دیا, مجھے کسی نے بتایا اور میں واقعی اس کے لیے ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے فوری طور پہ اپنے والنٹیئر لگائے اس جمعے کو, اور انہوں نے رینٹل اسسٹنٹ دیا. اسی طرح سے مجھے ابھی تک کنفرم نہیں ملا لیکن ہماری IHGH ہے اس کے پاس بھی یہ پیمنٹ آئی ہوگی. تو میں چاہتا ہوں کہ آپ مسلسل ان سے رابطہ کریں. میں بھی انشاءاللہ جیسے کلیریفیکیشن آتا ہے, لیکن کیونکہ جب النور کو ملا ہے تو ڈیفینیٹلی دوسرے لوگ جنہوں نے رجسٹر کیا ہے خصوصاً IHGH ان کو بھی ملا ہوگا. اس کے علاوہ یہ لوگ سارے لوگ کریں. اور امپورٹنٹ بات جو ہے کووڈ ٹیسٹ کے لیے, دیکھیں کووڈ ٹیسٹ کے لیے بہت ساری چیز اویلیبل ہے, میں نے ویب سائٹ پہ ڈالی ہے, لیکن والگرین ہے, آپ کے پاس جو آپ کا ارجنٹ کیئر ہے, اگر آپ کے پاس انشورنس ہے تو آپ کو کوئی فکر کریں, لیکن والگرین کے بہت سارے جو اسٹور ہے وہ CVS کو گورنمنٹ نے انسٹرکٹ کیا ہے, خصوصاً آج کل جو ٹریولنگ کر رہے ہیں لوگ ان کو بہت جلدی رپورٹ چاہیے, تو وہ بھی والگرین سے چیک کریں ان کی ویب سائٹ پہ جا کے, جو اسپیسیفک ان کی جو پوائنٹ ہے وہاں وہ فری ٹیسٹ کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ آپ کو جلد رپورٹ دیں. یوزلی جو کووڈ کے جو ٹریولنگ کے لیے جو ٹیسٹ کیا جاتا ہے وہ تقریباً 4 سے 5 دن لگتے ہیں رپورٹ, یا 10 دن لگتے ہیں, لیکن کیونکہ ٹریولنگ میں جلدی ضرورت ہے تو وہ ملتا ہے, ورنہ کاسٹ پہ تو یہ بتائیے کہ یہ فری ہے CVS اور ہاں ابھی جو یہ جو گورنمنٹ کا ہیرس کاؤنٹی یہ کر رہے ہیں وہ فری ہے, والگرین میں فری ہے, فورٹ بینڈ میں جو ہو رہا ہے CVS کر رہا فورٹ ہے, بینڈ میں بھی ہو رہا ہے, سب جگہ ہو رہا ہے, تو وہ اسپیسیفک پوائنٹ ہے تو وہ آپ کو ان کی ویب سائٹ سے معلوم ہو سکتا ہے. تو آپ CVS کی ویب سائٹ پہ جائیں, آپ اپنے علاقے کا زپ کوڈ ڈالیں تو آپ کو اس طرح ہیرس کاؤنٹی میں بھی آپ اپنے ان کی ویب سائٹ پہ جا کے اپنا زپ کوڈ ڈالیں گے تو وہ ایگزیکٹلی بتا دیں گے. کل میں نے کسی کو بھیجا تھا اور انہوں نے خود مجھے کنفرم کیا کہ انہوں نے ہیرس کاؤنٹی کی ویب سائٹ پہ گئے وہ, اور انہوں نے جب اپنا زپ کوڈ ڈالا تو ان کو انہوں نے نیئرسٹ پوائنٹ بتا دیا, اور وہ شاید جا کے وہاں ٹیسٹ کرا کے آ گئے ہیں. اور انہوں نے مجھے کہا کہ شاید ان کو جلد, کیونکہ وہ پرسوں منڈے کو ٹمورو دے آر فلائنگ ٹو سم ویئر آؤٹ سائڈ امریکہ, تو ان کو ضرورت تھی, تو وہ انہوں نے کہا کہ مجھے رپورٹ مل جائے گی. ابھی مجھے کنفرم نہیں ہوا ہے لیکن وہ ایک انفارمیشن ہے. ہمیں ہر ایک کو محنت کرنا پڑے گی سرچ کرنے کے لیے, ہم آپ کو راستہ بتاتے ہیں اور آپ ڈھونڈیں اور ہم آپ کو پیچھے سے گائیڈ کریں. السلام علیکم. ٹھیک ہے, سلام کر دیا آپ نے. چلے سلام تو اچھا بات ہے, سلام تو کیونکہ ہمارے نبی نے سکھایا پہل کرو تو میں کر دیتا ہوں. اچھا ٹھیک ہے. اچھا میرا آپ سے ایک سوال یہ ہے کہ آج ہم یہ کوشش کر رہے تھے اس ٹاپک کو لانے کی کہ یہ ہمارا اگر دیکھا جائے, اگر غور کریں, اگر واقعی غور کریں تو یہ ہمارا ایک کمیونٹی کا مسئلہ ہے, ایک قومی مسئلہ ہے, ایک کمیونٹی کا مسئلہ ہے کہ ہیوسٹن ایسی جگہ بن چکی ہے, ویسے تو پورے امریکہ میں آبویسلی ہوگا یہ مسئلہ, کہ اکیلی خواتین سنگل پیرنٹ ہیں جو وہ بہت زیادہ یہاں پر مسائل کا شکار نظر آتی ہیں. ہمارے ساتھ پھر ایک کالر ہیں, کالر سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم, آپ آن ایئر ہیں. وعلیکم السلام, میں عثمان بات کر رہا ہوں. میں پہلے بھی آیا ہوں اس پروگرام میں. میں مارفانی صاحب سے کچھ اچھی باتیں کرنا چاہ رہا تھا کہ مسجد کا رول کیا ہونا چاہیے ہے ہماری زندگی میں. اور اگر آپ لوگ اجازت دیں تو پھر میں یہ بات اردو میں اور انگلش میں دونوں میں کرنا چاہتا ہوں تاکہ آپ مختصر بات کریں تو بہت اچھا ہوگا. پلیز گو ہیڈ. جی,
So basically, I feel that the masjid needs to be a place for education. It needs to be a place for refinement of our character. And the way that we do this is we offer free activities for the benefit of our community, like free lessons in things like English speaking, and also a place of donation as much as possible. So تاکہ مسجد ہمارا دل لگ جائے مسجد میں، اور مسجد جو ہے وہ خیرات اور صدقہ کا مرکز ہو. آپ نے بہت اچھی بات کی عثمان، سوری میں آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں، لیکن یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ اسی بات کو ایمفسائز کیا جائے کہ یہ آپ عثمان از اے نیو جنریشن، اور یہ نئی جنریشن جو بات کہہ رہی ہے دس از واٹ دے وانٹ، دس از واٹ دے نیڈ، تو ہمیں سننی چاہیے ان کی یہ بات. جی گو ہیڈ. رائٹ. تو آئی مین بیسکلی کیونکہ آپ اگر دیکھیے تو جو نوجوان لوگ ہیں، یوتھ ہیں، وی آر اسٹریئنگ فرام دا مسجد، یو نو وی آر ناٹ اسٹکنگ ٹو دا مسجد. اس کی وجہ کیا ہے؟ وائی از دیٹ؟ کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسجد میں بس نماز کی جگہ ہے، پالیٹکس کی جگہ ہے، اور نماز بے شک بہت ضروری چیز ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اور بھی جو ہماری زندگی کی خوبصورت چیزیں ہیں وہ بھی شامل ہونی چاہیے. اسلام از ناٹ اونلی بیسڈ آن عبادات، دیر از اے بگ ہیوج لائف اسٹائل جسے کہتے ہیں طرز زندگی. جی بیٹا آپ نے بہت اچھی بات کہی ہے. آپ دیکھیں کہ مجھے یا آپ کو کہنے کے بجائے ہم اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیں. 1400 سال پہلے ہمارے نبی نے مسجد کو زندگی کا ایک بہت امپورٹنٹ جگہ بنائی، ایک کمیونٹی سینٹر بنایا، جس سے وہ ساری دنیا میں حکومت بھی کرتے رہے، مال غنیمت بٹتا تھا، غریبوں کی مدد ہوتی تھی، فیملی کے مسائل حل ہوتے تھے، لوگوں اگر مسافر ہیں تو ان کو رہنے کی جگہ تھی، تعلیم دی جاتی تھی، تربیت دی جاتی، یعنی زندگی کا کون سا مسئلہ نہیں تھا جو مسجد میں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1400 سال پہلے بتا دیا ہے. ہمارے یہاں جو مسجد ہے ماشاءاللہ بہت اچھا ہے، لیکن اتنی پابندیوں کے ساتھ چلتی ہے، کوئی فیڈ بیک نہیں لیا جاتا کہ بھئی کمیونٹی کی کیا ضرورت ہے. میرا پرابلم یہ کہ لاکھوں کروڑوں ڈالر کے فنڈ ہم نے جنریٹ کیے ہیں، یہ ہمارا فنڈ ہے، یہ ہماری آرگنائزیشن ہے، اور آپ آ کے دیکھیں خاص طور پر اگر مسجد احترام کے بجائے ہمارا $1 ملین کی پراپرٹی ایک پیسے کے کام میں نہیں ہے، اور ان کے ادارے ہمیں کام بھی نہیں کرنے دیتے، اور یہ پوائنٹ بڑا امپورٹنٹ ہے. عثمان آپ چاہیں تو آپ ہولڈ پہ رہیں، اور لیکن ہم سیکنڈ سیگمنٹ میں لے رہے ہیں ان کو. ہمارے ساتھ ندیم وامک ہوں گے، یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. تو تیسرے سیگمنٹ میں ہم آپ سے پھر بات کریں گے. آپ بہت امپورٹنٹ ہے، کیپ کالنگ. تھینک یو سو مچ. تھینک یو. تو ناظرین یہاں پر لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک، لیکن بریک پر جانے سے پہلے آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ بہت امپورٹنٹ انفارمیشن ندیم وامک لے کر آ رہے ہیں فائنینسز کے حساب سے اور انشورنس کے لیے. آپ ضرور سنیے گا، اسٹے ٹیونڈ سیکنڈ سیگمنٹ کے لیے، اور لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک ناظرین، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں کمیونٹی سروسز ود محمود عرفانی، اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ وہ امپورٹنٹ پرسن ہے جس کا کام ہے آپ کو بتانا کہ فائنینشیل اپنا جو آپ کا فائنینشیل بجٹ ہے، فائنینشیل پلاننگ ہے، وہ کس طرح کرنی چاہیے. اور خاص طور پر کووڈ-19 جب آیا، مجھ سمیت بے شمار لوگوں کو یہ احساس ہوا جن کو پہلے احساس نہیں تھا کہ یہ کتنی امپورٹنٹ بات ہے زندگی میں انشورنس ہونا. جیسے کہ ہم ہر چیز کی انشورنس لیتے ہیں، مگر پتہ نہیں کیوں ہم اپنے آپ کو اتنا ایزی کیوں لیتے ہیں، اپنے لوگوں کو اتنا ایزی کیوں لیتے ہیں کہ ہم نے سیفٹی نیٹ نہیں لگایا ہوتا کوئی. تو اس لیے ہم نے ان کو پھر انوائٹ کیا، اور جیسا کہ ہم نے لاسٹ ٹائم بھی ذکر کیا تھا کہ یہ گاہے بگاہے ہمارے ساتھ آتے رہیں گے. تو آئیے ویلکم کرتے ہیں ندیم وامک، نیو یارک سے ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم ندیم بھائی، ویلکم آن بورڈ. Nice. Good to see you guys again. ہاں ہمیں بھی بہت خوشی ہوئی کیونکہ آپ کے ساتھ ایک لفظ جڑا ہوا ہے، فائنینسز. تو آپ کو یہ بنانے کے طریقے جو یہ کہہ رہے ہیں وہ طریقہ آتا ہے آپ کو. تو آج ہم ویلکم کرتے ہیں آپ کو شو میں، اور ہمارے آڈینس جو ہے ہمارے ناظرین وہ بھی بڑی دلچسپی سے سنیں گے. آپ پہلے تو بتائیے کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں، اللہ کا شکر ہے، ایوری تھنگ گڈ. نیو یارک میں سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے؟ جی ہاں، کووڈ کیسز کافی کم تقریباً. جی،
اور آپ کا کام بزنس وغیرہ؟ لوگوں میں کافی کووڈ کی بہت چینج آئی ہے ہر چیز کے اندر نا. تو جو خاص چینج آئی ہے ہمارے لوگ بہت فوکس ہونے لگے ہیں. آپ کہ اگر خدا نہ خواستہ اگر وہ دنیا میں نہیں رہے تو پیچھے یہ بات، تو یہ سوچ آنی تھی ہماری کمیونٹی بیدار ہے میں تو کہوں گا. اور بہت دور دور سے کالیں آتی ہیں. تو میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، شاید آپ کے پروگرام کی وجہ سے کیا لوگوں نے سوچا اس بارے میں، اور لوگوں کو اتنا شعور آ گیا کہ لوگ انشورنس سے خریدنے لگے ہیں. بہت اچھی آپ نے بات کی، اور بالکل وہیں سے شروع کی جہاں سے میں نے چھوڑا تھا. جو میں نے آپ کو ہنٹ دیا آپ نے بالکل وہی کہا. ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. میں بھی دیکھ رہی ہوں کہ شعور بیدار ہوا ہے اس بارے میں، ورنہ یہ چیز ایک بالکل ان کے مائنڈز میں نہیں تھی. وہ سمجھتے تھے، لوگ سمجھتے تھے، مجھ سمیت لوگ سمجھتے تھے کہ ہم مطلب کچھ ایک بلینک چیز تھی، لیکن ہمیں اس سے آگے پتہ نہیں تھا کہ ایسا ہوگا. بلیو ہی نہیں ہے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے زندگی میں. جی بس میں چاہتا تھا کہ آپ یہ بتائیں آج کل جو کرائسس ہے اور آج کل جو اسمال بزنسز ہیں اور بڑے بزنسز ہیں، تو ان کے بارے میں آپ تھوڑا سا تفصیل سے بتائیں کہ آپ کیا کر سکتے ہیں، کیا مسائل ہیں، اور اس کے لیے آپ کیا مدد کریں. کیونکہ بہت سارے اسمال بزنسز دے آر گوئنگ آؤٹ آف دا بزنسز. یہ سب سے بڑا چیز میں سمجھتا ہوں آپ کے پاس کا جواب ہوگا. اور کارپوریٹ لیول پہ بھی اگر کوئی بات ہے تو بتائیں، تاکہ ایک تو آپ سے لوگ کنیکٹ ہوں اور یہ معلومات ہمیں بھی ملے تو ہم آگے لوگوں کو بتائیں، کیونکہ یہ ڈیلی پرابلم ہے. جی مارفانی صاحب بہت شکریہ سوال کرنے کا. جو آؤٹ آف بزنس ہو رہے ہیں بزنسز، یہ امریکہ کی بلکہ پوری انٹرنیشنل پرابلمس چل رہی ہے. ہر جگہ ہو رہا ہے یہ سب کچھ. اس کے لیے تو ہم لوگ کچھ نہیں کرتے. یہ ایسے ہی ہوگا کہ مجھے لائف انشورنس چاہیے لیکن میں نے کودنا ہے جہاز سے، ڈائیو لگانی ہے، ایئر ڈائیو، تو مجھے پیراشوٹ چاہیے. تو اس کی تو وہ پیراشوٹ بھیجے گا وہ رکھا نہیں ہے کسی جہاز میں بھی نہیں رکھا ہوا، تو obviously جی تو ان کے پاس پیراشوٹ تھا، اس لیے ان کے بزنس جو انشورنس آپ آفر کر رہے ہیں وہ کیا پروٹیکٹ کر رہا ہے، یعنی کیا ان کا سوال اصل میں یہ کہ کیا بزنس کی بھی انشورنس ہوتی ہے کوئی؟ ہاں ہوتی ہے انشورنس بزنس کی. لوگ بزنس مینس اپنی کوشش کرتے ہیں کہ کم سے کم پریمیم والی، تو اس طرح سے بہت ساری چیزیں چھوڑ دیتے. لیکن میرے کچھ جن کام نہیں کر سکتے بیکاز آف سکنس یا بیماری کووڈ کی وجہ سے نیو یارک میں افیکٹ ہوئے. لکلی ان کے بزنس کے اوپر میں نے ایک خاص قسم کی انشورنس بیچی ہوئی تھی یا انہوں نے مجھ سے خریدی ہوئی تھی. اپ ٹو $50,000 پاس کلائنٹ میرے جو ہیں وہ پیسے مل رہے ہیں. وہ بتائیے اس کے بارے میں، پھر بتائیے. میں تھوڑا سا ایک سوال ایڈ کر لوں تو تاکہ شاید دیکھیں بہت سارے جو بزنسز ہیں اور جب وہ لیز کرتے ہیں تو وہ اپنا انشورنس لیتے ہیں جو کہ ضرورت ہے، جو کہ تھرڈ پارٹی لائبلٹی ہوتی ہے. اور تھرڈ پارٹی جو لائبلٹی ہے اس میں ڈیزاسٹر کا بھی کلوز ہے، اور اس میں بہت سارے انشورنس جو کور کرتے ہیں کہ ایسی کوئی کرائسس آتی ہے، انفورسین کرائسس، وہ بھی کور. کیونکہ ہمارے لوگوں کو پتہ نہیں، جیسے آپ نے کہا کمپنی میں انشورنس لینا ہے تو، لیکن اس میں یہ اویلیبل ہے. اور میں نے کئی لوگوں کو کہا ہے کہ آپ اپنے انشورنس کو چیک کریں، اس میں بہت ساری چیزیں آپ کی کورڈ ہے. یہ ڈیزاسٹر جو ہوتے ہیں انشورنس کی کون سی کلاس ہے تاکہ لوگ آئندہ اس کو کریں. کالر سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم، آپ آن ایئر ہیں. جی السلام علیکم. میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ یہ انشورنس میں جو میڈیکل انشورنس ہوتی ہے، اس میں اگر خدا نخواستہ کسی کو کووڈ ہو جائے اور پھر وہ کیا انشورنس کرا سکتا ہے کہ اگر وہ جو ہے وہ خدا نخواستہ مر گیا تو پھر کیا ہوگا؟ لائف انشورنس کی بات کریں. ٹھیک ہے، آپ جواب دیجیے. جی جی میں ہو رہا ہے کہ کووڈ کے بعد ہو جاتے ہیں اور جس میں بلڈ کلاٹس باڈی کے اندر بہت ساری جگہ پہ، اور چانسز ہوتے ہیں بلڈ کلاٹ جو ہے برین کی طرف جائے. تو انشورنس کمپنی کو یہ پتا ہوتا ہے. لیکن اگر آپ کی رپورٹ بالکل ٹھیک ہے، یس یو کین گیٹ لائف انشورنس ایون آفٹر کووڈ اٹیک، نو پرابلم. اگر آپ کی رپورٹ میں یہ ہے کہ ابھی پروسیس میں ہے کہ جی کووڈ سے بلڈ کلاٹ ہے آپ سے، مطلب کسی کی، مطلب بہت سارے لوگ دیکھ رہے ہیں پروگرام کو، تو ان کے ذرا چانس ہو
ना मिलने को उनको 6 महीने तक कम चाहिए, फिर अप्लाई करनी चाहिए। या आप कोई इंडिविजुअल सिचुएशन तो आप मुझे इंडिविजुअली कॉल कर सकते हैं। आई एम वेरी हैप्पी टू हेल्प यू गाइस। आप अपना नंबर बता दीजिए। 917-854-8811। ठीक है, अब आप इनके बिजनेस वाले सवाल का भी जवाब दे दीजिए। आप बता रहे थे, बड़ा अच्छा एक्सप्लेन कर रहे थे आप, वो बात बहुत अहम है। बात यह है कि मेरे न्यूयॉर्क स्टेट में मैं काम करता हूँ काफी एक्टिवली, और स्टेटों में भी करता हूँ। आई कम टू टेक्सास, ह्यूस्टन भी आता हूँ मैं। यहाँ पे कुछ मैंने बिजनेस की इंश्योरेंस तरीके से की हुई, एक सेपरेट फील्ड है जिसमें सिकनेस की क्लॉज थी। तो जो लोग हमारे कोविड के अंदर डेथ हो गई उसको तो चेक मिल गया डेथ बेनिफिट का। जो मेरे क्लाइंट्स की डेथ नहीं हुई, 2-3 है मेरे, तो उन्होंने एक ऐसी इंश्योरेंस ली हुई थी कि अगर इनके को कर सके तो उनकी जॉब ड्यूटीज हैं खासतौर पे वो ना अपना क्लिनिक नहीं खोल सकते बिकॉज ऑफ नाउ दे वर पेशेंट। हमारे साथ एक कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम, आप ऑन एयर हैं? आप ऑन एयर हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मेरा नाम इकबाल अख्तर है। बस जी मुझे ये कहना था कि अभी एक बंदा मेरे शेल्टर में रहता था, पाकिस्तान गया, तो मारफानी साहब ने उसकी बड़ी हेल्प की है। उसके लिए नए कपड़े भी दिए थे और सब कुछ। तो मारफानी साहब तो अच्छा जी काम कर रहे हैं। हमें चाहिए कि एक टीम वर्क हो जाए, उनके साथ 10-15 वॉलंटियर हों जो कि एक टीम वर्क की तरह भी काम करें। ठीक है, कुछ लोगों को शुक्रिया, बहुत बहुत थैंक यू। थैंक यू सर, आपका बहुत शुक्रिया। इसीलिए हमने कहा कि हम बजाय मैं के हम रहेंगे और हाथ जोड़ के चलेंगे तो ये हाथ की एक लंबी चेन बनेगी और ये मदद करने वाली होगी। इसका नाम होगा हेल्प अदर्स टू हेल्प योरसेल्फ। हम किसी का हाथ पकड़ेंगे तो इंशाल्लाह दूसरों की मदद करेंगे। सर आप जवाब दें। आपसे इंश्योरेंस के बारे में बात हो रही थी, आप बता रहे थे बिजनेस। जी अच्छी बात। कॉल इंटरप्शन नो प्रॉब्लम। अगर कॉल हो तो जी कॉल लोग प्यार से जी खत्म हो गई थी। तो मैं बता रहा था कि बहुत सारे मेरे ऐसे क्लाइंट हैं जिनको कोविड हुआ, जो जिंदा हैं, उनकी डेथ नहीं हुई, तो उनकी मैंने इंश्योरेंस की हुई थी उनके बिजनेस के ऊपर। तो जिसकी वजह से वो अप टू $50,000 अ मंथ जो उनके वो हैं वो उनको मिल रहे हैं। तो इसका मतलब है कि वो इंश्योरेंस जो आपके पास है इस तरह की बिजनेस की, वो ये तमाम बिजनेसेस जो देख रहे हैं उनको चाहिए कि वो आपसे राब्ता कायम करें। आप करें, क्योंकि फरा जी बात यह है कि यहाँ पे मेरे पास जो कंपनीज हैं जिनके साथ काम करता हूँ 48 कंपनीज हैं और हर कंपनी की 16-18 प्रोडक्ट्स होती हैं। तो मेरा काम ये होता है कि क्लाइंट को बताना, आप अपने लोगों को समझाना कि भाई ये चीज आपके लिए ऐसे है। नंबर्स किसी के लिए बेटर होते हैं बास कि वो अफोर्ड कर सकते हैं या नहीं कर सकते, या उनके लिए पैसे ढूंढने पड़ते हैं उन्हीं के बजट कहीं से। एक्स्ट्रा डॉलर दिए बगैर, $1 एक्स्ट्रा दिए बगैर उनको कोई ना कोई बेनिफिट मैं प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करता हूँ। जब एक दफा कोई मुझसे मिल लेता है, बात कर लेता है, इट्स वेरी इजी फॉर मी गेट आउट द मनी फ्रॉम द सेम एक ही पॉकेट के अंदर से। ये नहीं कि आपका अगर खर्चा $5,000 बनेगा तो मैं कहूँगा नहीं जी 2,000 और भी लेके आए। मैं उसी के अंदर से आपको बताऊंगा कहाँ से निकाल सकते हैं आप पैसे, और बगैर पैसे खर्च किए हुए आप कोई बेनिफिट ले सकते हैं। तो ये मेरी एक स्पेशल काम की। मुझे आप ये जो आप कह रहे हैं कि कम से कम प्रीमियम में ये एक अनफोर्सिंग डिजास्टर्स का कवरेज अगर हो पॉलिसी में, वो एक तो पॉलिसी को क्या कहते हैं, पहली बात ये, या वो क्लोज क्या है? तो मारफानी साहब हम लोग बहुत डरते हैं एक लफ्ज कहते हुए। मैं नहीं डरता क्योंकि मैंने आपको बात करनी पड़ेगी इतने टैक्स दिए लोगों को डेथ बेनिफिट नहीं कर सकते, राइट। मरना है एक दिन सबने। हाँ। तो डिजास्टर सबसे बड़ा यही होता है किसी फैमिली का कोई हाउस होल्ड कोई बंदा ऐसा हेड बंदा वो चला जाता है दुनिया से, तो ये सबसे बड़ा डिजास्टर होता है। तो लेट मी कम बैक टू योर क्वेश्चन अगेन। ये डिजास्टर इस टाइप का जो होता है लाइफ इंश्योरेंस, उसमें बहुत सस्ती भी मिल जाती है। अब डिपेंड करता है एज के ऊपर। तो जैसे एक एज है लोगों की 40 साल, उसमें $1 मिलियन की इंश्योरेंस कोई $35
से $40 के अंदर अंदर सब मिल जाती है, महीने की सस्ती होती है ये अभी चीज। 1 मिनट उनको बात। जी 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 सवाल करना चाह रहे थे। मैंने सारी जिंदगी कोई 10-12 साल इंश्योरेंस किया है और बहुत बड़ा बिजनेस भी किया है, तो मुझे बहुत सारा मालूमात है और वही बुनियाद पे मैंने लोग मुझे मिलते हैं तो मैंने वही सवाल किए जो आम जो छोटे बिजनेसमैन हैं और उनके कुछ क्लॉजेस पे मैंने उनसे कहा कि आप क्लेम करें। तो मैं चाहता था, बिल्कुल आपने बात सही की, इसीलिए मैं कहता हूँ आप अपना नाम दोबारा और अपना फोन नंबर दोबारा जब क्लियरली करें ताकि लोगों को पता चले तो वो इंशाल्लाह डायरेक्ट राब्ता करेंगे, क्योंकि हमने मैसेज कम्युनिटी को दे दिया। देखिए एक तो लाइफ इंश्योरेंस है, एक हेल्थ इंश्योरेंस है और एक जनरल इंश्योरेंस है, 3 कैटेगरी। तो उसमें आपने 3 कैटेगरी को मिक्स नहीं करना है। ये वी आर टॉकिंग अबाउट बिजनेस इंश्योरेंस, फिर जनरल इंश्योरेंस, डिजास्टर की बात कर रहे हैं अभी, तो डिजास्टर की। जी डिजास्टर वही सबसे बड़ा लाइफ फारी साहब के किसी फैमिली में, तो उसको कवर करना चाहिए। आज आपका कनेक्शन थोड़ा सा इधर उधर हो रहा है, आवाज सुनने में प्रॉब्लम हो रही है। जी मुझे आ रही है वापस। ऑडियो वीडियो तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन ऑडियो में थोड़ा सा आज मसला है, शायद कनेक्शन की वजह से, क्योंकि ये ऑब्वियसली इंटरनेट बेस्ड है, वाईफाई। जी जी आप बोलिए, आप बात कीजिए। हाँ, मैंने अपनी आप कोई और मुझे करें। सवाल ये है एक और, कि अभी आपने एज लिमिट की बात की, तो एक बहुत बड़ा एक क्राइसिस हमारे सामने खड़ा है ऑब्वियसली ओबामा केयर का। तो प्री एग्जिस्टिंग कंडीशंस के ऊपर है, वो सारा बेस्ड उसी के ऊपर है। तो इंश्योरेंस में भी प्री एग्जिस्टिंग कंडीशंस पे इंश्योरेंस नहीं मिलती ज्यादातर, या उसका प्रीमियम बहुत हाई होता है। तो वो थोड़ा सा एक्सप्लेन करें कि एज लिमिट क्या होती है, कब ले लेनी चाहिए, क्या मिल सकती है वाकई इस पर या नहीं? अगर बंदे की किडनी फेल नहीं, हार्ट अटैक, सीवियर किस्म का, ये 2 चीजों को अगर हटा दें तो उन सब लोगों की इंश्योरेंस हो जाती है। अच्छा जी, डायबिटीज है या कोई ऐसा है, कोई बड़ी बात नहीं है। मेरे पास कोई बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जहां से मैं नेगोशिएट करके उनको सस्ते रेट पे चीज करवा देता। तो अंदाजन उसका प्रीमियम अगर फर्ज करें 50 साल का आदमी है, औरत है, 55 है, 60, 50 to 60 कितना होगा? 50 to 60 एक मैं सजेस्ट करूंगा, अगर बजट नहीं है आपका किसी का और ये एज है, तो कम से कम $1 लाख की जो इंश्योरेंस है वो तकरीबन कोई $30 से $40 Really? महाना। जी Wow, I could never even imagine. ये हेल्थ इंश्योरेंस का सवाल है। नहीं, हेल्थ नहीं, ये की बात लाइफ कर। इंश्योरेंस की बात है। लाइफ इंश्योरेंस तो आपने ओबामा केयर का, तो दैट इज रिलेटेड। नहीं, वो मैंने कहा था कि वो बंद होने का जो दूसरा सिलसिला फॉलो किया था ना। जी तो चले हम, वो बार मुझे जो है वो इशारा हो रहा है ब्रेक का, तो थैंक यू सो मच। आपके साथ तो जब भी बात फोन नंबर करते बता दें अपना हैं नाम के हमेशा साथ। वक्त की कमी नजर आती है। जी जी, बताइए। मेरा नंबर है 917-854-8811 917-854-8811। थैंक यू। नदीम वामेक साहब थे ये हमारे Thank you very साथ, much. बहुत बहुत शुक्रिया आपका। बहुत अच्छी आपने बात की, आज बहुत मालूमात अच्छी हमें मिली। तो लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, कहीं मत जाइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक वापस आ रहा है। वेलकम बैक नाजरीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं कम्युनिटी सर्विसेज विद महमूद मारफानी। और जैसा कि अभी आपने देखा कि आज कितना भरपूर प्रोग्राम चल रहा है, बहुत सारे लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं। अगर आपकी भी कोई राय है, कोई बात करनी, किसी इदारे से शिकायत है, आप हमें कॉल कर सकते हैं। स्क्रीन पर हमारा नंबर आ रहा है। और बहुत शुक्रिया बल्कि इस बात का कि आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं प्रोग्राम में और आहिस्ता आहिस्ता हमारे साथ शामिल हो रहे हैं। ये बहुत ज़रूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप इन बातों की अहमियत को समझें कि कम्युनिटी सर्विस, ये वॉलंटियर वर्क इस वक्त किस कदर ज़रूरी है, क्योंकि ये कोविड-19 की वजह से मसाइल ने हमारी कम्युनिटी को घेरा हुआ है। वैसे ही लो इनकम लोग होते हैं ज़्यादातर। हमारे साथ एक कॉलर है, कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, आप ऑन एयर हैं। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? वहीद सिद्दीकी साहब कैलिफोर्निया से। पहचान लिया आपने हमको? आपके लहजे से पहचान लेती हूँ मैं आपको। बात ही बतानी है मेरे को कि यहाँ अमेरिका में काफी बेनिफिट्स हैं कि लोगों के पास, उनको अनएम्प्लॉयमेंट मिलता है, इनको सोशल सिक्योरिटी मिलती है, इनको डिसेबिलिटी मिलती है, हेल्थ इंश्योरेंस लेने का अच्छा है। फिर यहाँ पर कई लोग फूड बैंक से भी फूड गरीबों को देते हैं
उन कंट्रीज के पास सोचिए आप लोग जहाँ पर ये फैसिलिटी नहीं है, इंडिया पाकिस्तान में। मैं तो सुना कि पाकिस्तान में बाद लोग मास्क जो है रीयूज कर रहे हैं और डिस्पोजेबल मास्क रीयूज कर रहे हैं और उसको सेल कर रहे हैं, ब्लैक कर रहे हैं। $100 में एक मास्क सेल कर रहे हैं, 100 रुपये में एक मास्क ब्लैक मार्केट में दे रहे हैं। उन गरीबों का ख्याल कीजिएगा जो जिनके पास एक मास्क के मैं आपको इसका जवाब देती हूँ, मैं आपकी बात समझ गई हूँ, मैं आपको इसका जवाब देती हूँ कि मैं जितनी फाउंडेशंस को, इदारों को मैं जानती हूँ, ह्यूस्टन से बाहर अमेरिका में, जिनमें सरे फहरिस्त जो हैं बड़े बड़े इदारे, HHRD, इकना, इसना, यू नेम इट, अभी मेरे जहन में सारे नाम नहीं आ रहे, ये सब के सब ऐसी ही जगहों पर इमदाद कर रहे हैं। रोज उनकी पिक्चर्स आ रही होती हैं, रोज उनके, खुद मैंने देखा, और ये सब वो ऑनेस्ट इदारे हैं जो वाकई इमदाद करते हैं ऐसे मुल्कों में जाके। तो अगर आप थोड़ा सा रिसर्च करें तो आपको इसका जवाब मिल जाएगा। थैंक यू वेरी मच। हम दूसरा टॉपिक शुरू कर रहे हैं, उस पर बात करेंगे इंशाल्लाह। तो अब मारफानी साहब, शुरू में जब हमने स्टार्ट किया था, असल में प्रोग्राम का वक्त थोड़ा सा हमारे साथ जो है वो मुश्किल हो जाती है कभी कभी, कि ख़वातीन की एक बड़ी तादाद जो है ह्यूस्टन आके बस गई है। मे बी इसकी रीज़न कम्युनिटी है बहुत सारी, यहाँ पे अपनी ज़बान है, अपने लोग हैं, बहुत सारा अपना कल्चर है, लेकिन ये मसला मुझे बहुत नज़र आ रहा है और मुझे नहीं पता कि बाकी लोगों को नज़र आ रहा है या नहीं आ रहा, लेकिन हर दूसरे दिन तीसरे दिन मेरी मुलाकात एक ऐसी खातून से होती है जो सिंगल पेरेंट है या डाइवोर्स्ड है या होमलेस है। किसी भी लिहाज से होमलेस से मेरी मुराद खुदा ना खास्ता ये नहीं है कि वो सड़क पर है, लेकिन वसाइल की कमी है, जॉब्स नहीं है उनके पास। तो ये एक बहुत बड़ा मसला है जो अभी लोगों को नज़र नहीं आ रहा, लेकिन मैं तवज्जो दिलाना चाहती हूँ इस तरफ, और आपके तवस्सुस से भी मुझे पता चला बहुत सारे लोगों का। तो इसमें हम क्या करना चाहते हैं और क्या कर रहे हैं? देखें, ये जो इश्यू है वो बड़ा सेंटिमेंटल और ह्यूमैनिटेरियन है, वो सारी दुनिया में है। ख़वातीन या उनके हस्बैंड जो हैं, ये मसाइल हमारे सोशल प्रॉब्लम्स हर घर में होते हैं। सबसे पहले तो मैं देखता हूँ कि कौन जो शिकायत लेके आ रहा है। जो ख़वातीन शिकायत लेके आती हैं, हमें देखिए, जो मसला तो हम घर से शुरू करते हैं, हमारे घरों में ही मसले शुरू हो जाते हैं कि हम जो हमारा पेशेंस नहीं है और हमने एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा रखे होते हैं, और उस दौरान हम अपना जो किरदार है वो हम पूरा नहीं करते हैं। ये मैं अपने तौर पे अपने लिए कहता हूँ कि अगर मैं अपने घर में रह रहा हूँ, जहाँ मसला शुरू होता है उसकी जड़ जो है वो हम है, हमारी ज़बान है कि हम उस ज़बान को किस तरह से इस्तेमाल करते हैं, हमारे रवैये, हम क्या करते हैं किसी के साथ, वो देखना पहले ज़रूरी है। जो ख़वातीन शिकायत लेके आती है मेरे पास और उनके हस्बैंड भी आते हैं, तो हमें ये देखना है कि मसला शुरू क्यों गया है। क्योंकि हम लेना चाहते हैं, हमें शिकायत तो करनी ही करनी है, लेकिन हम देना नहीं चाहते। लाइफ इज गिव एंड टेक, तो ये तो एक मसला हो गया। घरों में ही मसला पैदा ना हो, पहले उसका सद्देबाप करना ज़रूरी है, उसके लिए एजुकेशन होना ज़रूरी है और अपना माइंड सेट चेंज करना ज़रूरी है। अल्लाह ताला ने हमें भेजा है देने के लिए। अगर कोई बीवी है तो उसको बीवी के हकूक़ देने हैं, हस्बैंड है उसको हकूक़ दिए, तो हमको अल्लाह ने हकूक़। फिर ये मसाइल जो आते हैं, जैसे बहुत सारे लोग टेम्पटेड होते हैं, अमेरिका में चले आए, हम भी चले आए, पता नहीं यहाँ कोई दौलत पड़ी है। तो सारी जो ऑनलाइन पे जो रिवाज चल गया है, उसमें एजेंट लोग माल बना रहे हैं, उसमें लोग वहाँ से पाकिस्तान से उन बच्चियों को लेके चले आते हैं, बड़े बड़े सब्ज बाग दिखा के उनको बंद कर देते हैं और उनके नाम से बहुत कुछ कर लेते हैं। तो बच्चियां, उनके वालिदीन भी मजबूर हैं, उनके पास रिश्ते नहीं। तो असल जड़ें जो है उसको पहले ध्यान रखें। अब वो ख़वातीन जब वो उसमें फंस चुकी है, तो हम वहाँ आते हैं जहाँ उनको मदद करना है। बहुत सारी ख़वातीन आधी आधी रात को फ़ोन करती है, दिन में फ़ोन करती है, हस्बैंड मार रहा है, कोई और हंगामा हो गया, बाहर निकाल दिया, छोटे बच्चे हैं, कोई बगैर बच्चों के, किसी का भी कंडीशनल ग्रीन कार्ड है, उसको पता ही नहीं है वो किस दुनिया में, वो अपने कमरों में बंद है। तो ऐसी ख़वातीन जो आती हैं, जो सिंगल मदर भी हो चुके हैं, उनके लिए मदद क्या अवेलेबल, खुसूसी तौर पे पूरे अमेरिका में, पूरी दुनिया में इदारे हैं। और उधर वो लोग, खुसूसन हमारे यहाँ अमेरिका में हमारे मुस्लिम सेंटर्स भी हैं, गवर्नमेंट के सेंटर्स हैं, और हमारे खुसूसन ह्यूस्टन में जो वुमेन शेल्टर हमारे मुस्लिम जो चलाते, लेकिन वो सबके लिए। तो वहाँ हम लोगों के कुछ उनकी ज़्यादा ज़रूरत है। वहाँ हम उनको, वो ख़वातीन रब्ता करती हैं, हम उनको उनसे कनेक्ट कर देते हैं। ख़ासतौर पर जो हमारा किरदार है, हमारा का मतलब जो मेरी टीम है मारफानी फाउंडेशन के साथ, वो टीम है, वो कनेक्ट करती है वो लोगों को, समझे ना।
تو ہم ان اداروں میں ان کو ریفر کرتے ہیں کہ وہ اداروں سے پیسے منسلک ہوں, پھر وہ ادارہ ان کو پروٹیکشن دیتا ہے, وہ ایک ایریا میں ان کو ریسٹرکٹ ہو جاتا ہے کہ وہاں ان کو کوئی تھریٹ نہ دے سکے, پھر ان کی کاؤنسلنگ ہوتی ہے, پھر ان کے مسائل سنے جاتے ہیں اور ان کو ریہاب کرنے کی کوشش جاتی ہے. ایک طرف ان کو جو ریہاب کرنا ہوتا ہے, دوسری طرف ان کو جو ہے ایجوکیٹ کرنا, اور تیسرا ان کے لیگل میٹرز کو سننا. تو یہ ساری چیزیں, لیکن اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے, لوگوں کو معلوم ہی نہیں ہے. ہمارے ادارے جو ہیں ان کے پاس لمیٹیشنز ہیں, اور وہی دیسی پرابلم بھی ہے کہ ہر جگہ ناک کا پرابلم ہے. تو ہمارے ادارے 3-4 جو ہے جن کے پاس شیلٹر ہے, وہ کچھ ادارے بہت اچھا کام کر رہے ہیں. ہم لوگوں کو سب کو شریک ہو کے آنا ہے. ہمارے جو بڑے بڑے ادارے ہیں, اگر آئیے لیکن تو اتنی بڑی فنڈنگ لیتی ہے. سوری, میں ایگری نہیں کرتی آپ کی اس بات سے کہ ادارے بہت اچھا کام کر رہے ہیں. میں ایگری نہیں کرتی, کیونکہ مجھے نہیں پتا وہاں وہ کن کو انٹرٹین کر رہے ہیں. کیونکہ ہماری جو مسلم خواتین ہیں, میں تو روز ملتی ہوں کسی نہ کسی سے, ایسی خاتون سے, ہر دوسرے دن تیسرے دن فون آتا ہے یا ملاقات ہوتی ہے. آبویسلی میرا یہ کام نہیں ہے, نہ میں اس طرح اداروں کی طرح ان کی ہیلپ کر سکتی ہوں. جو مجھ سے ہو سکتا ہے, میرے ساتھ کچھ لوگ ہیں جو ہیلپ کرتے ہیں, جو مجھ سے ہو سکتا کرتے ہیں. لیکن حقیقت یہ ہے کہ میں اس پروگرام کے ذریعے, اس کے توسط سے یہ بات ان اداروں کو, بلکہ انڈیویجولز کو پہنچانا چاہتی ہوں. جیسے آپ نے مسجد کا مسئلہ حل کیا, وہ جو شیخ صاحب کے ساتھ ہو رہا تھا, اسی طرح حقیقت یہ ہے کہ پریکٹیکلی ان خواتین کو نہ جاب مل رہی ہے, نہ ان کو اپنا گھر چلانے کا پتہ ہے. حالانکہ وہ پڑھی لکھی ہیں, مگر مسائل کیا ہیں, کسی کے پاس گرین کارڈ نہیں ہے, سٹیزن شپ نہیں ہے, کسی کے پاس سوشل سیکیورٹی ابھی نہیں آیا, کسی کے پاس ڈرائیونگ لائسنس نہیں ہے. یعنی ظاہر ہے کہ امریکہ میں کام کرنے کے لیے انڈیپینڈنٹ ہونا پڑتا ہے بہت زیادہ. وہ انڈیپینڈنسی جو ہے وہاں تک پہنچنے کے لیے, یہاں کون ہے ہاتھ پکڑنے والا, کون پکڑتا ہے ہاتھ, بتائیں. میں نے تو نہیں دیکھا کسی ادارے کو کہ انہوں نے کہا ہو, کہ کسی ادارے کے چیئرمین نے یا کسی بورڈ والے نے کہا ہو, یا بورڈ والی خاتون نے کہا ہو کہ آؤ میں تمہیں جو ہے وہاں پہ روز جاب پہ ڈراپ کروں گی, روز جاب سے لے کر آؤں گی. مجھے بتائیں کہ یہ ایسی چیز کہاں ہے. دیکھیے, میں تو 24 گھنٹے اس میں انوالو ہوں, تو شاید تھوڑی بہت زیادہ معلومات ہے, مجھ سے لوگ زیادہ کانٹیکٹ کرتے ہیں. مسائل ہیں, ادارے نے, کچھ اداروں نے تو اتنا ذلیل کیا ان خواتین کو, لیکن ان کو بھی لوگوں کو مسائل کو یہاں لانا, ہم نے یہ فارم اس لیے لگا ہے کہ وہ لوگ شکایت کریں. میرے پاس سارا دن بچی آتی ہے, میں مجھے بہت سارے اداروں سے شکایت ہے, بہت ساری شکایت ہے, اور وہ بہت زیادہ انہوں نے ذلیل بھی کیا ہے. میں ان کے نام لے سکتی, ہمارے ادارے جن کو ہم نے ڈونیشن کی, اور میرے پاس سارا ریکارڈ ہے. لیکن کیا اس سے مسئلہ حل ہو رہا؟ ہمیں نہیں, میں یہ کہہ رہی ہوں صرف کہ مسائل ہے, آپ نے جو بات کی میں اس سے انکار نہیں کرتا ہوں. ہونا چاہیے, یہ پراپرلی نہیں ہو رہا. کون کرے گا؟ دیکھیں, میرا ادارہ ہے, ہم لوگ 24 گھنٹے اس میں ریہاب کرتے ہیں, ان کو سارے ریسورسز سے کنیکٹ کرتے ہیں, اور ان اداروں کو بھی ہم بھی کنیکٹ کرتے ہیں. یعنی وہ ادارے بھی کرتے ہیں, لیکن ہم زیادہ تر کام, ایبیوز وومن کا کام ہمارے پاس بہت زیادہ ہے, اور میرے پاس کیسز میں نے تو یہ دیکھا ہے وہ خود ہی کچھ نہ کچھ کر رہی ہوتی ہیں, آپ سے کہہ رہی ہیں, مجھ سے کہہ رہی ہیں, ان سے کہہ رہی ہیں, اس سے کہہ رہی ہیں. جہاں ان کو موقع ملتا ہے وہ خود ہی کوئی نہ کوئی اپنا وہ بیس بنانے کی کوشش کرتی ہیں, کچھ نہ کچھ ہاتھ پیر مار رہی ہوتی ہیں وہ, کہ بٹ دس از ناٹ دا وے. ایسے نہیں ہوتا. ایک بنیادی طور پر کچھ ضروریات شروع میں انیشلی ان کو ضرورت ہے. ہمیں XYZ ججمنٹ سے باہر نکل کے یہ بات سوچنی ہوگی. دیکھیں, آپ جب بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ ادارے جو ہیں ان کے لمیٹڈ وسائل ہے. اصل کیا کہ ان اداروں کی آؤٹ ریچ نہیں ہے, کسی کو پتہ ہی نہیں ہے. ہمارے ادارے اگر آؤٹ ریچ پہ آئیں, اور کم از کم ہمارے پاس بھی انفارمیشن, یہ تو خیر ایک دکھتی رہ جب تک آؤٹ ریچ نہیں کریں گے تو اصل دیکھیں, جنگل میں مور ناچا کسی. آپ بڑا کام کرتے ہیں, بڑے ایوارڈ لیتے ہیں, بڑا تیر مارتے ہیں, بڑے ایونٹ کرتے ہیں, مگر آپ کو کون جانتا ہے؟ یہ بہت ضروری ہے. آپ کو اپنی آؤٹ ریچ کرنے. جو ادارے ہمارے وومن شیلٹرز ہیں, ہمارے کلینکس ہیں, ہمارے IHGH کے ادارے کیا کام کر رہے ہیں, ہمارے اسکول کیا کام کر رہے ہیں, کس کو پتہ ہے؟ صرف لمیٹڈ. آپ تھوڑا آؤٹ ریچ کریں, اس کو کسی نہ کسی میڈیا, کسی نہ کسی ذریعے سے لوگوں تک پہنچا. ہم نے وہ تھوڑا بہت ذمہ لیا, ہم نے سارے ریسورسز کرے, لیکن ہم ہیں ایک چھوٹا سا ادارہ جو کبھی فنڈ بھی نہیں لیتا. ہمارے ساتھ ایک کالر ہے, آخری چند منٹ. آپ آئیں ہمارے ساتھ. السلام علیکم, آپ آن ایئر ہیں. جی وعلیکم السلام. مجھے یہ بتائیں کہ ادارے جو آپ ڈسکشن ابھی کر رہے ہیں, ادارے بہت اچھا کام کر رہے ہیں, وہی کر رہے ہوں گے, لیکن جو خواتین ہیں ان کو جو انہوں نے کہا عرفانی صاحب نے کہ ان کو آؤٹ ریچ کرنا چاہیے, تو خواتین کو کچھ پتا ہوگا تو وہ آؤٹ ریچ کریں گی نا, یا ان کو کوئی کرنے دے گا؟ ان کو جب آپ قید و بند کر کے رکھیں گے, نہ ان کو سیل فون استعمال کرنے دیں گے,
ना उनको सोशल मीडिया इस्तेमाल करने दोगे। तो बेसिकली तो भाई ये इदारों का काम है ना कि ऐसों को ढूंढे ताकि वो जो है उसको सही से उनकी मदद हो सके। बिल्कुल सही कहा आपने, थैंक यू सो मच। मैं इसी बात बहुत अच्छा, बहुत अच्छा प्रोग्राम आपने को कहा। खत्म करूंगी कि इसी ये तरह शरीक रहो। ये इन्होंने जो बात की ये इतनी जबरदस्त बात है कि जंगल में मोर नाचा किसने देखा, कि सिर्फ जो मसाजिद में हैं खवातीन अवेलेबल उनको तो जरूरत नहीं है। ये तो वो खवातीन की हम बात कर रहे हैं जो बेचारी कहीं आ सकती हैं न जा सकती हैं, जो जिनके पास बहुत सारे मसाइल नहीं है, उनको अपने फिलहाल तो अपने रोजमर्रा जरूरियात की फिक्र पड़ी हुई है कि वो कैसे करेंगे। और आउटरीच की जहां तक बात है तो ये आउटरीच तो हर बंदे को पता होना चाहिए कि भाई यहाँ जाना है हमने अगर हमें इस चीज की जरूरत है। मैं आपको बताऊं कि हमारे पास आउटरीच का पूरा प्रोग्राम हमारी वेबसाइट पे है। अगर आप समझते हैं तो helpsforneedy.com, इस पे ये सारे इदारे उनकी सारी इंफॉर्मेशन मौजूद है। हमारा फोन नंबर है 8326601848। आप फोन करें, इंशाल्लाह आपको गाइडेंस मिलेगी, हम आपको कनेक्ट कर देंगे। मैं नहीं, हम कनेक्ट करेंगे इंशाल्लाह ताला। और आप ये आउटरीच जो मैंने आपको दिया है helpsforneedy.com, ये आप फैलाएं, लोगों को कम से कम ये फैला दें। उसी में पूरा वुमेन एब्यूज का सेक्शन है और बहुत जाहिर है मारफानी साहब, एक बंदा पूरी जिम्मेदारी नहीं उठा सकता, ये बात फैक्ट है। आउटरीच का मतलब ये है कि इन इदारों को भी आउटरीच करनी चाहिए। और एडवर्टाइजमेंट देखें, मीडिया एडवर्टाइजमेंट बहुत जरूरी है। मीडिया पर आएं, बात करें, अपने इश्तिहार चलाएं ताकि सबको पता चले। ये चीज इग्नोर नहीं करनी चाहिए इनको, चाहे वो कहीं पर भी जाएं, अपने पसंदीदा मीडिया पर जाएं, लेकिन इस चीज को इग्नोर मत करें, इसलिए कि ये आजकल की दुनिया में नंबर 1 इस वक्त जो चीज आउटरीच के लिए अवेलेबल है या काम आती है वो मीडिया, ऑब्वियसली, चाहे वो सोशल मीडिया हो, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, चाहे कोई और मीडिया हो। इसके साथ ही फराइक भाल को इजाजत दीजिए, इंशाल्लाह अगले हफ्ते फिर आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।